नन्हा पांडा और उसका दोस्त मिट्ठू। एक दिन एक प्यारा सा पांडा, जिसे सब नन्हा पांडा कहते थे, अपने दोस्त मिट्ठू, जो एक रंग बिरंगा तोता था, के साथ जंगल की सैर पर निकल पड़ा। दोनों का दिन अक्सर नए एडवेंचर और डिस्कवरी से भरा होता था। इस बार उन्होंने एक पुरानी झील के पास पहुंचने का फैसला किया, जो जंगल की गहराइयों में छुपी हुई थी। झील को देखते ही उनके दिल में एक्साइटमेंट की लहर आई, लेकिन ये झील कुछ अजीब सी लग रही थी, जैसे इसके अंदर कोई बड़ा राज छुपा हो। जैसे ही दोनों की नजर झील के आसपास पड़ी, तो उन्होंने देखा कि पुराने टूटे हुए दरख्त और पत्ते झील के आसपास फैले हुए हैं। उन्होंने जमीन पर कुछ अजीब सी चमत्कार चीज देखी। वो चीज क्या थी, ये मैं आपको बताता हूँ। तब तक अगर आपको हमारी ये कहानी पसंद आई तो बराए करम इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आपको और भी ऐसी दिलचस्प कहानियाँ मिलती रहें। और हाँ, हमारी वीडियो को अपने प्यारे दोस्तों के साथ भी शेयर करें और हमारी वीडियो को आखिर तक लाजमी देखा करें। वो चीज़ एक संदूक था, जो धीरे धीरे ढूंढने पर मिला। संदूक के ऊपर कुछ पुराने और फायदेमंद लकीरों की लिखाइयाँ थीं, जो उनको समझ नहीं आ रही थी। मिट्ठू ने कहा, अरे पांडा भाई, ये संदूक मुझे खास लगता है, हमें इसे खोलना चाहिए। नन्हा पांडा और मिट्ठू तोते ने संदूक खोलने की बहुत कोशिश की, लेकिन संदूक बहुत पुराना और जंग लगा हुआ था। उनकी भरपूर कोशिशों के बाद भी संदूक नहीं खुला। मिट्ठू तोते ने कहा, भाई, ये हमसे नहीं खुलेगा, हमें किसी से मदद लेनी होगी। जंगल में एक बुढ़ा तोता रहता है, जो पुरानी चीज़ों को जानता है। शायद वो ही हमारी इस संदूक को खोलने में कुछ मदद कर सके। नन्हे पांडे ने कहा, हाँ मिट्ठू भाई, तुम सही कह रहे हो, हमें उस बूढ़े तोते के पास जरूर जाना चाहिए। दोनों उस बूढ़े तोते के घर की तरफ चल पड़े। बूढ़े तोते का घर जंगल के एक कोने में था। जब मिट्ठू और नन्हे पांडे ने उसके दरवाजे को नॉक किया, तो बूढ़े तोते ने उन्हें देखा और तुरंत पहचान लिया। बूढ़े तोते ने कहा, जिस संदूक को तुम दोनों खोलने की कोशिश कर रहे हो, वो कुछ राज छुपाए बैठा है। इसको खोलने के लिए तुम्हें एक चाबी चाहिए होगी, जो जंगल के कोने में मिलती है। उनकी मदद के लिए उस बूढ़े तोते ने उन्हें एक पुराने मैप का नक्शा दिया, जिसमें चाबी की लोकेशन दिखाई गई थी। मैप लेकर मिट्ठू तोता और नन्हा पांडा चाबी की तलाश में निकल पड़े। उन्हें बहुत से नए चैलेंज का सामना करना पड़ा। जैसे जैसे वो चाबी की लोकेशन के नज़दीक पहुंचते गए, जंगल का माहौल और भी रहस्यमय होता गया। उन दोनों ने चाबी ढूंढने के सफ़र में बहुत सी मुश्किलों का सामना किया। एक रात जब वो एक बड़े दरख्त के नीचे कैंप लगा रहे थे, तो उन्हें एक अजीब सी आवाज़ सुनाई दी, जो किसी दूसरे जानवर की थी, जो उनके मिशन के सफ़र में रुकावट डालना चाहता था। लेकिन नन्हे पांडे और मिट्ठू तोते ने हिम्मत नहीं हारी और आगे बढ़ते गए। आखिरकार उन्हें चाबी ढूंढ गई। चाबी ढूंढने के बाद दोनों वापस झील के पास आए और संदूक को खोलने की कोशिश की। उन्होंने देखा कि संदूक का लॉक अभी भी बहुत मजबूत था। मिट्ठू ने कहा, शायद ये लॉक एक कॉम्बिनेशन से मिलकर ही खुल सकता है। उन्होंने बूढ़े तोते की बताई हुई साइंस को देखा और
اس کے مطابق ایک اسپیشل کمبینیشن سے ٹرائی کیا۔ جیسے ہی انہوں نے صحیح کمبینیشن انٹر کیا، صندوق دھیرے دھیرے کھل گیا۔ صندوق کھولتے ہی ایک چمک نکلی جو ان کی آنکھوں میں پڑی۔ صندوق کے اندر ایک پرانا خزانہ تھا جس میں بہت سی انمول چیزیں تھیں، ہیرے موتی جواہرات، اور ایک پرانی ڈائری بھی تھی۔ ڈائری میں لکھا ہوا تھا کہ یہ خزانہ ایک خوبصورت شہر کا حصہ ہے جو جنگل کے کسی رہسمائی کونوں میں چھپا ہوا ہے۔ یہ شہر تبھی دکھائی دیتا ہے جب چابی اور ڈائری آپس میں مل جائیں۔ ننھے پانڈے اور مٹھو نے ڈائری کی انسٹرکشنز کو فالو کرتے ہوئے جنگل کے چھپے ہوئے شہر کی طرف رخ کیا۔ جب وہ اس شہر میں داخل ہوئے تو انہوں نے دیکھا کہ ساری چیزیں جادو سے بنی ہوئی ہیں اور سارے لوگ ان کے سامنے حاضر ہو گئے۔ شہر میں ایک راجکمار بھی تھا جو ان کو اس خزانے ڈھونڈنے پر شکریہ ادا کر رہا تھا۔ وہ خزانہ شہر کے لیے بہت ضروری تھا۔ ننھے پانڈے اور مٹھو طوطے کی ان سب نے بہت خاطر توازی کی۔ انہوں نے ان دونوں کو کھانے پر بلایا، پھر انہوں نے مل کر خوب کھانا کھایا۔ انہوں نے شہر میں کچھ دنوں تک رہنے کا فیصلہ کیا اور شہر کی خوبصورتی اور راز کو انجوائے کیا۔ شہر بہت خوبصورت تھا۔ یہ ایڈونچر ان کی زندگی میں بہت یادگار اور ایکسائٹنگ رہا۔ ایسا پیارا ایڈونچر ان کی زندگی میں پہلے کبھی نہیں آیا تھا۔ انہوں نے سیکھا کہ دوستی اور ہمت سے سب کچھ ممکن ہے، اور وہ دونوں ہمیشہ خوش رہتے اور ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر رہتے تھے، کبھی ایک دوسرے کو تنگ نہیں کرتے تھے، اور ہمیشہ نئے نئے ایڈونچرز اور ڈسکوریز کے لیے تیار رہتے تھے۔ وہ دونوں پوری دنیا گھومنا چاہتے تھے اور اپنی پیاری زندگی ایسے پیارے پیارے ایڈونچرز میں گزارنا چاہتے تھے۔ ان کا خواب تھا کہ ہم اپنی آخری سانس تک ایڈونچرز اور ڈسکوریز کرتے رہیں۔ ننھا پانڈا اور مٹھو آپس میں بہت گہرے دوست تھے۔ ان کی دوستی بہت مضبوط تھی۔ آج تک کوئی بھی ان کی دوستی کو نہیں توڑ پایا تھا۔ اور اس طرح اس کہانی کا دی اینڈ ہوتا ہے۔ جی تو دوستوں، اگر آپ کو ننھے پانڈے اور اس کے دوست مٹھو طوطے کی یہ دلچسپ کہانی پسند آئی تو ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اپنے دوستوں کے ساتھ بھی اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ انہیں بھی یہ مزیدار کہانی دیکھنے کو ملے۔ آپ کی سپورٹ سے ہم اور بھی مزیدار کہانیاں لے کر ضرور آئیں گے۔ شکریہ۔